बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 6 जुलाई है, दिन है पीर का। इसहाक डार के नवासे पर एक और मुकदमा दर्ज कर दिया गया है। इसके अलावा DNA के नमूनों के हवाले से भी बड़ी खबर सामने आई है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और पहली दफ़ा हम कह सकते हैं कि हाईएस्ट लेवल पर किसी काबीना के अहम तरीन रुकन की एंट्री हो रही है इस सारे मामले में। वो इसहाक डार के बारे में क्या कह रहे हैं, राना सनाउल्लाह ने टेलीविज़न पर आकर इस सारी सूरत हाल पर क्या बात की है। हम पहली दफ़ा कह सकते हैं इस लेवल का आदमी सामने आया है। दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट के बारे में बात सामने आई है कि वो इसहाक डार साहब के बारे में या उनके इस्तीफ़े के बारे में क्या सोच रही है, इस्टेब्लिशमेंट का इस सारे मामले पर क्या ख्याल है। तो उनकी खबरें रखने वाले भी सामने आ गए हैं और वो भी इस बारे में बात कर रहे हैं। तो पहली चीज़ तो ये मैं आपसे अर्ज़ कर दूं कि इस मामले में इसहाक डार साहब के नवासे पर अभी जो मुकदमा दर्ज हुआ है वो एक्सीडेंट का है कि ये गाड़ी चला रहा था और पीछे से फिर वो एक्सीडेंट हुआ क्योंकि ख़वातीन इसी की गाड़ी में थीं। अब जिसकी वो गाड़ी थी शहरी उस्मान, उसके मुताबिक इस गाड़ी को हिट करके 3 लाख रुपए मालियत का नुकसान पहुंचाया गया। हादसा 1 जुलाई को 7:45 बजे एयरपोर्ट के करीब टोयोटा मोटर्स के करीब पेश आया था। मुकदमा साउथ कैंट पुलिस ने दर्ज किया है। ये उस वक्त था कि जब ये रज़ा डार छोड़ने जा रहा था इन ख़वातीन को एयरपोर्ट, और उनको ये लगा कि शायद एयरपोर्ट नहीं, हमें कहीं और ले जा रहा है। और इस दौरान पुलिस से राब्ते भी थी वो ख़वातीन, और फिर वहाँ पर पुलिस पहुँच गई थी। अब इसमें ये जो कहा जा रहा है जी पुलिस ने ही बाज़याब किया, उसमें एक नई कहानी है सामने। ये पुलिस इस तरह से कह रही है हमने बाज़याब किया कि फ़िल्टर हाउस तो हम ही पहुँचे थे ना, हम मुसलसल उनसे राब्ते में थे, तो इसलिए हमने बाज़याब करवाया। जबकि ये भी बात साबित है कि CCTV फुटेज आ चुकी है कि ख़वातीन गाड़ी के एक्सीडेंट के बाद खुद उतरी थी और भागकर वो फ़िल्टर हाउस में पहुंच गई पनाह लेने के लिए, और फिर मुलजिम जो है वो वहाँ से भाग निकला था। तो पुलिस कहती है जी बाज़याब हमने इसलिए करवाया कि इसके वालिद के साथ हम राब्ते में थे, और अब पुलिस वाले चैट भी दिखा रहे हैं, यानी इन ख़वातीन की चैट जो हो रही थी अपने वालिद से, इसमें से एक के वालिद के साथ, वो वालिद किस तरह से पुलिस से राब्ते में था, वो सारी चैट भी अब सामने आ रही है। पुलिस वाले के मुताबिक उन्होंने तो किसी साफ़ी को भी ये दिखा दिया है, लेकिन ज़ाहिर आगे नहीं शेयर की जा रही, कॉन्फिडेंशियल इसको रखा जा रहा है। बहरहाल चैट सामने आई है जिसमें अपने वालिद से राब्ते में थी और वालिद पुलिस से राब्ते में था, लाइव लोकेशन भी पुलिस को पहुंच रही थी। फिर पुलिस वाले कह रहे हैं हमारे पास वो चैट भी मौजूद है जिसमें वो हमारा शुक्रिया अदा कर रही हैं। ये सब कुछ अब पुलिस दिखा रही है, बता रही है कि हमने बड़ी कार्रवाई की, हमने बड़ा कुछ किया, और ख़वातीन इसलिए हमारे साथ खुश थी कि हम उनसे मुसलसल राब्ते में थे। चैट वाला मामला तो ये है कि कुछ दिखाई जा रही है, बताई जा रही है, सारी सामने नहीं लाई जा रही कि जी फिर केस ख़राब हो जाएगा। इसी तरह से जो चीज़ें छुपाई गई हैं उनके बारे में भी जवाब पेश किया जा रहा है। मिसाल के तौर पर कहाँ है CCTV फुटेजेस, जिस मकान में रहते थे उसके इर्द गिर्द के इलाकों की फुटेज किधर है, फिर बाकी जहाँ पर पुलिस ने बाज़याब कराया ख़वातीन को वहाँ उनके इर्द गिर्द की फुटेज कहाँ है, दीगर जब भी छापे मारे गए हैं, सब चीज़ें अभी तक क्यों छुपाई जा रही हैं। तो इस पर DIG ऑपरेशंस कह चुके हैं कि जी इसलिए कि तफ्तीश पर असरअंदाज कोई चीज़ ना हो, तो छुपाने की वजह यह है। तो वो DVRs नहीं दिखाई जा रही कि उनमें सिर्फ यही थे या कोई और भी था जो कहा जा रहा है नहीं जी पीछे तक हाथ है या सिर्फ यही है। इसहाक डार का, उनके बेटों का इसमें कोई लेना देना नहीं है, उनका नवासा है, तो एक रिश्तेदार अगर जुर्म करे तो उसकी सज़ा इसहाक डार को क्यों दी जा सकती है। मुनीफ फारूक साहब सामने आए हैं और वो कह रहे हैं कि जी इस्टेब्लिशमेंट का मैं आपको कह चुका हूँ कि बहुत मुतमईन है इस्टेब्लिशमेंट, इस हुकूमत से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, और किसी भी तरह से ये जो बातें की जा रही हैं जी इस्टेब्लिशमेंट इस्तीफ़ा मांग रही है इसहाक डार का, ये बिल्कुल गलत है। इस्टेब्लिशमेंट को इसमें कोई मसला नहीं है और किसी भी तरह से वो कोई इस्तीफ़े की बात नहीं कर रहे इसहाक डार के, तो ये सब बातें गलत है। बाकी जनाब एक और ख़बर बड़ी ये है इस सारे मामले में कि क्राइम सीन से हासिल नमूनों के साथ पुलिस ने 8 मुलजिमान के DNA सैंपल क्रॉस मैच के लिए फॉरेंसिक लेबॉरेटरी भिजवाए थे। 3 मुलजिमान के नमूने मैच कर गए हैं, बाकी मुलजिमान के DNA सैंपल्स के नताइज आना बाकी हैं। एक खातून के साथ ज़्यादती साबित हो चुकी है, तो अब लिहाजा ये अब ज़्यादती का केस तो है, अगवा का भी है, तो ये बड़ा संगीन अब इसमें केस है। अलबत्ता इसहाक डार साहब के नवासे पर ज़्यादती का इल्ज़ाम नहीं है, अगवा का इल्ज़ाम ज़रूर है, वो भी संगीन जुर्म है। फिर नज़र ही आता है या ख़वातीन ने जो इल्ज़ाम लगाया है उसके मुताबिक FIR में कि रज़ा डार मेन इसमें करैक्टर है, ज़्यादती तो उस पर नहीं हुई। उनके बयान में ये चीज़ सामने आती है, उनसे कहलवाया गया है या उनसे पूछा गया होगा भाई रज़ा डार तो नहीं है ज़्यादती करने वाला, उन्होंने कहा नहीं वो नहीं है। तो जब उन्होंने ज़्यादती से क्लियर कर दिया तो जुर्म तो अभी भी संगीन है अगवा का कि सारा कुछ उन्होंने डिज़ाइन किया। लेकिन मेरी जो इत्तलात हैं या मेरे ज़राए जो बता रहे हैं उसमें यह है कि रज़ा डार पर ज़्यादती का इल्ज़ाम नहीं आ रहा, और वहाँ से तो वो क्लियर नज़र आते हैं हो जाएंगे। अभी DNA सैंपल से मज़ीद चीज़ें सामने आएंगी, लेकिन बाकी
جو الزامات ہیں اس میں بھی عمر قید کی سزا ہے. تو اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوگا، لیکن ہماری تاریخ یہی بتاتی ہے کہ جب تک آپ حکمران ہیں آپ پر کیس ثابت نہیں ہوتے. حکمران نہ رہیں پھر اور بات ہے، پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے. باقی جناب ایک اور خبر یہ ہے کہ سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ جب کہہ لیں جی اسحاق ڈار کا کوئی لینا دینا نہیں، تو پھر اس چیز کو ضرور دیکھ لیں کہ کیا لڑکیوں کو ویزے جاری کرنے کے معاملے میں فورن آفس یا مشیر وزیر اعلیٰ علی ڈار کا آفس استعمال ہوا، اسحاق ڈار صاحب کا یا کوئی استعمال ہوا اس میں آفس یا نہیں، یہ دیکھنا ہوگا. جہاں تک بات ہے رانا ثناء اللہ کی، جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ رانا ثناء اللہ کی اس سارے معاملے میں انٹری ہو رہی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ جی استعفے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اور یہ بے بنیاد بلا جواز ہے. اسحاق ڈار صاحب ایک محنتی باوقار شریف انسان ہیں اور جو لوگ انہیں جانتے ہیں وہ اس سے واقف ہیں. تو اگر کوئی رشتہ دار جرم کرے گا تو رانا ثناء اللہ پر تو اس کا الزام آپ نہیں دے سکتے. اس کیس کا انجام قانونی طور پر دو ہی صورتوں میں ہو سکتا ہے، جب کوئی مقدمہ عدالت میں جاتا ہے یا ملزم بری ہوگا یا سزا ہوگی. میری رائے ہے کہ اگر اس کیس میں کوئی معافی صلح یا کمپرومائز نہ ہوا، اب سن لیجئے، معافی کمپرومائز صلح یہ ہے، تو دیکھتے ہیں یہ ہوتا ہی نہیں ہوتا. اگر نہ ہوا تو پھر کوئی صلح کی گنجائش شاید اس میں بن سکے گی، اگر تو یہ صلح میں، اور اگر نہ ہوا تو پھر شواہد کی بنیاد پر امکان ہے کہ ملزمان کو سزا ہو سکتی ہے، امکان ہے. یہ رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں. جی سوال ہوا کہ آپ کہہ رہے ہیں ایک نان ایشو کو ایشو بنایا جا رہا ہے، لیکن اگر یہ الزام کسی عام آدمی پر ہوتا، ایک نہیں بلکہ متعدد غیر ملکی خواتین کی جانب سے، تو اس کیس کو بھی کیا اسی انداز میں ڈیل کیا جاتا؟ جواب رانا ثناء، میرا خیال ہے کہ اگر کوئی عام شخص ہوتا تو اس معاملے کی شاید اتنی اہمیت ہی نہ بنتی، کوئی اس کو پوچھنے والا بھی نہ ہوتا، نہ اس پر اتنی بحث ہوتی اور نہ اس سطح پر کوئی جواب طلبی ہوتی. بس یہ کیس ایسے ہی چل رہا تھا. یہ تو اسحاق ڈار صاحب کا نام آ گیا اس لیے یہ ہائی لائٹ ہو گیا، ورنہ اتنا ہائی لائٹ ہی نہیں ہونا تھا. تو اب جو اصل بات کی ہے رانا ثناء اللہ نے، وہ کہا ہے کہ یہ حقیقت ہے کہ رضا ڈار کا ان خواتین کے ساتھ کاروباری تعلق تھا اور ان کے درمیان مالی لین دین کا معاملہ بھی موجود تھا. ممکن ہے انہوں نے یہ سوچا ہو کہ انہیں پاکستان بلا کر مالی تنازع اپنے حق میں حل کر لے یا اپنے واجبات وصول کر سکیں، تاہم بعد میں اس پورے معاملے کو جس انداز میں ہینڈل کیا گیا وہ غلط ثابت ہوا اور یہ معاملہ مزید سنگین صورت اختیار کر گیا. یہاں سے غلطی ہوئی، ورنہ لین دین کا تھا، انہوں نے یہ سوچا کہ ان سے پیسے ہم واپس لے لیتے ہیں خواتین سے، وہاں سے سارا معاملہ گڑبڑ ہو گیا. رانا ثناء اللہ صاحب سے بھی استعفیٰ ایک وقت میں لیا گیا تھا جب مالٹن سانحہ ہوا تھا. 14 جن لوگ تھے جو جاں بحق ہوئے تھے، ان میں حاملہ خواتین بھی تھیں جن کے منہ پر گولیاں لگی تھیں، گولیاں چلتی رہیں، لائیو ٹیلی کاسٹ ہوتا رہا. تو اس کے بعد بھی شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن جاتے ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب اس کے بعد بھی وزیر مشیر سب ہوتے ہیں. تو اس ملک میں ہوتا ہے. لیکن اگر آپ حکمران ہیں تو یہی بات ہے کہ آج بھی حکمرانی ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. رانا صاحب نے تو بات ہی ختم کر دی. اس معاملے کو خام خواہ اچھالا جا رہا ہے اور ایک نان ایشو کو ایشو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. خاص طور پر اس معاملے کو ہمارے معزز وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ جوڑنے کی کوشش ہو رہی ہے تاکہ کسی نہ کسی طرح اس کے اثرات ان تک پہنچائے جائیں یا پہنچ گئے ہیں، یہ بھی ایک سوال ہے. تو کافی حد تک جناب یہ تو پہنچ چکے ہیں اثرات وہاں تک. تو لہٰذا اب اس چیز کو کس طرح سے سمیٹا جائے گا، اب اصل امتحان یہ ہے. لیکن ظاہر ہے کہ نون لیگ اپنے دور میں نے اس طرح بتایا کہ مالٹن سانحہ تھا، پھر حکومت میں ہوتے ہوئے اور بھی بہت سے کیسز آئے تھے، تو نیچے تو ہینڈل ہو جاتے تھے. پناما کیس بھی آپ دیکھیں، FIA تھی، نیب تھی، سارے ادارے تھے، اسٹیٹ بینک بھی اس میں آ سکتا تھا، دیگر ادارے آ سکتے تھے، لیکن نہیں، پھر وہ سپریم کورٹ کے تحت ایک GIT بنی تھی، تب جا کر اس میں سزا ہوئی تھی. تو تب وہ اسٹیبلشمنٹ بھی اس وقت کی ظاہر ہے کہ پھر خلاف تھی میاں نواز شریف صاحب کے، تو سارا کچھ ہو گیا تھا. لیکن آج اب منیف فاروق صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اسٹیبلشمنٹ کا اس میں کوئی لینا دینا نہیں ہے، نام ان کو استعفیٰ چاہیے اور ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے سارا کیس. تو لہٰذا ایسے ہی یہ کہا جا رہا ہے جی استعفیٰ مانگا جا رہا ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے اور ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو لہٰذا وہ یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ جی خدا نخواستہ اس میں کوئی اسحاق ڈار صاحب کا معاملہ ہوتا، خدا نخواستہ، تو پھر اور بات تھی، جب ہے ہی نہیں کچھ تو پھر کیوں اس میں اس طرح سے اس کو اچھالا جا رہا ہے. تو یہ فرق ابھی نظر آ رہا ہے اگر ہم یہ دیکھیں. تو باقی اس کیس نے ابھی آگے چلنا ہے اور DNA سیمپلز والا معاملہ وہ جس طرح سے آگے آئے گا اس پر بھی ہم آپ کو بتائیں گے. اور اس کیس پر جو اس میں پہلے دن سے لے کر اب تک میں سمجھتا ہوں کہ سب سے اہم
نظر رکھنے والی شخصیت ہے، ان سے میری بات ہوئی ہے، تو انشاءاللہ ان کے ساتھ بھی گفتگو کریں گے اور پوری تفصیل اس سارے کیس کی، کیا ہوا، کیسے کیسے چیزیں سامنے آئیں اور آگے کیا ہو سکتا ہے، اس پر ہم ڈیٹیل میں انشاءاللہ رات کو آپ کے لیے پوری تفصیل کے ساتھ ویڈیو لے کر آئیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔